किसी शहर में एक गरीब औरत रहा करती थी। नाम था उसका सलीमा। वो बहुत मेहनती और किफायतशार थी। कई साल पहले उसका शौहर एक हादसे में फौत हो गया था। उसके दो छोटे छोटे बच्चे थे। उसकी और उसके बच्चों की गुजर बसर का वाहिद जरिया एक गाय थी। सलीमा गाय का एक वक्त का दूध फरोख्त कर देती और दूसरे वक्त के दूध में से कुछ बच्चों को पिलाकर और कुछ आप पीकर बाकी जमा देती थी। इस तरह उसे और उसके बच्चों को दूध के अलावा लस्सी और मक्खन भी मुयस्सर आ जाता था। चूंकि वह बड़ी किफायतशार थी, इसलिए कुछ न कुछ मक्खन उसके पास बच भी रहता था, जैसे वो गर्म करके घी बना लेती और जब सेर दो सेर घी जमा हो जाता तो उसे बेचकर अपने घर के लिए जरूरत की चीजें खरीद लेती। सलीमा के घर के बिल्कुल सामने एक अमीर आदमी की आलीशान हवेली थी। ये अमीर आदमी, जिसका नाम राहील था, शहर में कारोबार करता था और करीब के देहात में उसकी जमीनें भी थी। उसकी हवेली में एक न दो पूरी 5 भैंसें थी, लेकिन उनका दूध और घी हवेली के अंदर ही खप जाता था। कुछ तो इसलिए कि राहील खुद भी बेतु था और कुछ इसलिए कि उसकी बीवी नजमा परले दर्जे की फोहड़ और फजूल खर्च औरत थी। पूछड़े और हिसाब लेने वाला कोई था ही नहीं, इसलिए वो बिला कट के पैसे की जगह रुपया और चटाक की जगह सेर खर्च कर डालती थी। अक्सर ऐसा होता कि वो हंडिया में घी डालने के लिए बर्तन उठाती तो घी ना होता। ऐसे में वो सलीमा के घर का रुख करती और उससे थोड़ा सा घी मांग लाती। साथ ही ये भी कह देती, फिक्र न करना सलीमा, 2-1 रोज में तुम्हारा घी वापस कर दूंगी। मगर वो 2-1 रोज कभी ना आने पाई थी। चंद ही रोज बाद नजमा को फिर थोड़े से घी की जरूरत पड़ जाती थी और वह सलीमा से और घी उधार लेने आ जाती थी। नजमा की तरफ से घी उधार लेने का यह ड्रामा हर चौथे 5वें रोज दोहराया जाने लगा और शराफत की मारी सलीमा उसे घी उधार देती रही। लेकिन आखिर कब तक? एक रोज जब नजमा घी उधार लेने आई तो सलीमा ने तंग आकर कह ही दिया, देखो नजमा, अब तक तुम मुझसे 5 सेर घी उधार ले चुकी हो। या तो ये घी वापस करो या इसकी कीमत अदा करो। मैं इतनी अमीर नहीं हूं कि तुम्हें रोज रोज घी देती रहूं। सलीमा के ये अल्फाज सुनकर नजमा के जैसे तन बदन में आग लग गई थी। वो गुस्से से कहने लगी, चल ही चल, बड़ी आई उधार देने वाली, कभी तूने 5 सेर घी की शक्ल भी देखी है? उसके ये अल्फाज सुनकर सलीमा हैरान रह गई और कहने लगी, तो क्या तुम मेरे एहसान का अब ये बदला देने लगी हो कि उधार लिए हुए घी से मुकर ही गई हो? नजमा चमक कर बोली, कभी शक्ल देखी भी है अपने शीशे में? तू और मुझ पर एहसान करेगी? क्या उल्टा जमाना आ गया है? 2 टके की औरत हम लाखों में खेलने वालों पर एहसान धरती है। और यह कहते हुए पैर पर रखती हुई चली गई। इस वाक़े के बाद यह सवाल ही पैदा नहीं होता था कि नजमा घी उधार लेने या उधार की रकम अदा करने के लिए सलीमा के घर आए। एक दिन सलीमा खुद ही हौसला करके नजमा के यहाँ गई और 5 सेर घी के पैसों का मुतालबा किया तो नजमा ने उसे धक्के देकर घर से निकलवा दिया। जब सलीमा ने यह देखा कि नजमा किसी तरह अपना उधार बेबाक करने के लिए तैयार नहीं, बल्कि उधार ही से साफ मुकर गई है, तो वह मजबूर होकर उसने शहर के काजी से फरियाद की कि राहील की बीवी नजमा मुख्तलिफ वक्तों में मुझसे घी उधार लेती रही है, जिसकी मिकदार 5 सेर बनती है। मेहरबानी करके मुझे यह घी या इसकी कीमत इससे दिलवाई जाए। काजी ने नजमा को अपनी अदालत में तलब किया और उससे कहा, इस औरत ने यह दावा किया है कि तू मुख्तलिफ वक्तों में इससे घी उधार लेती रही है, जिसकी मिकदार 5 सेर बनती है, और अब ये चाहती है कि तू या तो ये घी वापस करे या उसकी कीमत अदा कर दे। तू इस बारे में क्या कहती है? नजमा ने जवाब दिया, आप इंसाफ की कुर्सी पर बैठे हैं, खुद ही इंसाफ से कहिए कि मुझे इस औरत से घी लेने की क्या जरूरत है? मेरा शौहर लाखों का कारोबार करता है, उसकी अपनी जमीनें हैं। मेरी हवेली में 1 न 2 पूरी 5 भैंसें हैं जो दूध देती है। 5 भैंसों के दूध घी के होते हुए मुझे क्या पड़ी है कि इस गरीब औरत से घी उधार लूं, जिसके पास सिर्फ एक गाय है और वो भी मरियल सी। ये 5 सेर घी मुझे उधार देने की बात कर रही है। इसने कभी शक्ल भी देखी है 5 सेर घी की? अब काजी ने सलीमा से पूछा, क्या ये सच है कि तुम्हारे पास सिर्फ एक गाय है? सलीमा ने जवाब दिया, जी हाँ। काजी ने फिर पूछा, और ये भी सच है कि नजमा की हवेली में 5 भैंसें हैं? सलीमा ने जवाब दिया, जी हाँ। फिर ये कैसे मुमकिन है
کہ نجمہ نے تم سے گھی ادھار لیا ہو جبکہ اس کے اپنے گھر میں 5 بھینسیں ہیں؟ سلیمہ کہنے لگی، میں اس بارے میں کیا کہہ سکتی ہوں؟ میں تو صرف اتنا جانتی ہوں کہ نجمہ ہر چوتھے 5ویں روز مجھ سے گھی ادھار لینے آ جاتی تھی، یہاں تک کہ اس کی مقدار 5 سیر ہوگی، اور جب میں نے اس سے کہا کہ یا تو گھی واپس کر دے یا اس کے پیسے دو تو یہ غصے میں آ گئی اور صاف مکر گئی۔ قاضی نے پوچھا، تمہارا کوئی گواہ ہے؟ قاضی کا یہ سوال سن کر سلیمہ کہنے لگی، قاضی صاحب میرا گواہ صرف خدا ہے۔ قاضی نے یہ سن کر مقدمے کی سماعت ملتوی کر دی اور دونوں عورتوں کو اگلے روز آنے کا حکم دیا۔ دوسرے دن نجمہ اور سلیمہ قاضی کی عدالت میں حاضر ہونے کے لیے کچہری کے دروازے پر پہنچی تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ اس کے صحن میں کیچڑ بھری ہوئی ہے۔ دروازے پر ایک سپاہی کھڑا تھا۔ اس نے دونوں سے کہا، قاضی صاحب کا حکم ہے کہ آپ اپنے جوتے یہی اتار دیں اور ننگے پیر اندر جائیں۔ دونوں نے جوتے اتار دی اور پائنچے چڑھا کر کیچڑ میں سے گزرنے لگیں۔ سلیمہ نے تو کوئی خاص تکلیف محسوس نہ کی، لیکن نجمہ نے بڑی ناک بھوں چڑھائی، مگر وہ کر بھی کیا سکتی تھی؟ قاضی صاحب کا حکم جتا۔ کیچڑ میں سے گزر کر جب وہ دونوں قاضی کے سامنے پہنچی تو اس نے ایک سپاہی کو حکم دیا، ان دونوں کو پاؤں دھونے کے لیے پانی دیا جائے۔ سپاہی نے پانی کا ایک لوٹا بھر کر ان دونوں کے ہاتھ میں تما دیا۔ سلیمہ نے اپنی کفایت شوری کی عادت کے مطابق ایک ہی لوٹے سے دونوں پاؤں دھو لیے، بلکہ اس کے بعد بھی لوٹے میں کچھ پانی بچا رہا، لیکن نجمہ نے لوٹے کا سارا پانی ایک ہی پاؤں پر ڈال دیا اور پھر مزید پانی مانگا۔ سپاہی نے اسے ایک لوٹا اور بھر کر دے دیا۔ جب وہ پیر دھونے اور جوتے پہننے کے بعد قاضی کے سامنے پیش ہوئی تو قاضی نے نجمہ سے کہا، اے عورت، یہ غریب عورت سلیمہ اپنے دعوے میں سچی ہے، اس لیے عدالت کی طرف سے تمہیں حکم دیا جاتا ہے کہ اسے 5 سیر گھی یا اس کے برابر اس کی قیمت فوراً ادا کر دو۔ نجمہ نے گڑگڑا کر کہا، حضور یہ تو آپ ظلم کر رہے ہیں۔ قاضی صاحب بولے، میں نے ظلم نہیں کیا، انصاف کیا ہے اور تمہارے ہاتھوں اور پیروں کی گواہی لینے کی بات کیا ہے۔ نجمہ نے حیران ہو کر کہا، ہاتھوں اور پیروں کی گواہی؟ قاضی صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا، ہاں، تمہاری ہاتھوں اور پیروں کی گواہی۔ بظاہر جس عورت کے گھر میں 5 بھینسیں دودھ دینے والی موجود ہوں، اسے اس عورت سے گھی ادھار لینے کی ضرورت پیش نہیں آ سکتی جس کے پاس صرف ایک گائے ہو۔ میں نے سارے معاملے پر غور کرنے کے بعد عدالت کے صحن میں کیچڑ گروا دی تھی اور پھر تمہیں اپنے پاؤں دھونے کا حکم دیا تھا۔ میں تم دونوں کو پاؤں دھوتے ہوئے غور سے دیکھتا رہا ہوں۔ سلیمہ نے ایک ہی لوٹے کے پانی سے اپنے دونوں پاؤں دھو لیے، بلکہ اس کے بعد بھی اس کے لوٹے میں پانی بچ بھی رہا، جبکہ تم نے ایک لوٹے کا سارا پانی ایک ہی پاؤں دھونے پر خرچ کر دیا۔ اس سے تمہاری فضول خرچی کی عادت کا پتہ چلتا ہے۔ جب تم پانی کے معاملے میں اس قدر فضول خرچ ہو تو گھی بھی اس طرح فضول خرچی سے اڑاتی ہوگی۔ ایسی صورت میں تمہارے پاس 5 کی جگہ 10 بھینسیں بھی ہوں تو بھی تمہارا ہاتھ تنگ رہے گا اور تمہیں ادھار لینے کی ضرورت پڑتی رہے گی۔ قیامت کے روز تو انسان کے ہاتھ پاؤں اس کے خلاف گواہی دیں گے ہی، لیکن تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ اس دنیا میں بھی انسان کے ہاتھ پاؤں اس کے خلاف گواہی دے سکتے ہیں۔ قاضی کے اس فیصلے پر نجمہ کو سر جھکانا پڑا اور اس نے 5 سیر گھی کی قیمت سلیمہ کو ادا کر دی۔ شہر کے لوگ جو اس عجیب اور دلچسپ مقدمے کا فیصلہ سننے کے لیے جمع تھے، قاضی کی دنائی پر اشش کر اٹھے کہ اس نے کیسی عقل مندی سے انصاف اور سچائی کا بول بالا کیا۔